5 सितंबर 1996 को डब्ल्यू ब्लॉक डिफेंस लाहौर की कोठी 284 से एक गाड़ी निकलकर अभी सिर्फ 50 से 60 गज का फासला तय करती है कि अचानक उसके सामने एक स्याह रंग की कार आई, जिससे अंधाधुंध फायरिंग शुरू हो गई। हमला आवर अपनी गाड़ी से उतरे और कलाशनकोफ के ब्रस्ट मारे, जिससे सामने वाली गाड़ी की विंड स्क्रीन और दीगर शीशे टूट गए। गाड़ी चलाने वाले 26 साला नौजवान के जिस्म पर मुतअद्दिद गोलियां लगती हैं। फायरिंग से अकबी सीट पर बैठा गनमैन निवाज और एक राहगीर तनवीर भी जख्मी हो गया। हमला आवर इत्मीनान से गाड़ी में बैठकर फरार हो जाते हैं। फायरिंग की आवाज़ सुनकर जख्मी होने वाले नौजवान की बीवी घर से भागती हुई आई और अपने सुहाग को खून में लथपथ देखकर ऊंची आवाज़ में बैन करने लगी। वो चीख चीख कर लोगों को दुआई देती है कि मेरे शोहर को अस्पताल ले जाया जाए। काफ़ी देर के बाद चंद राहगीरों ने उसे अस्पताल ले जाने पर आमादगी जाहिर की, लेकिन उस वक्त तक वो नौजवान अपनी बीवी की बाहों में दम तोड़ चुका था। लाहौर शहर में दिन दिहाड़े यूं कत्ल होने वाला ये नौजवान मुत्तहिदा पंजाब के साबिक वज़ीर आला मलिक खिज़र हयात टिवाना का बेटा मलिक समर हयात टिवाना था। नाज़रीन, आप आते हैं इस जानिब के इतने मारूफ और ताकतवर सियासी ख़ानदान के चश्मो चराग को किसने और क्यों कत्ल किया। अतीकुर रहमान की किताब पाकिस्तान की नामवर शख्सियात के कत्ल के मुताबिक 5 सितंबर 1996 को समर हयात टिवाना को रिकॉर्ड याफ्ता इश्तिहारी मुल्जिम मज़हर तिब्बी और उसके साथियों ने उनकी रिहाइशगाह से चंद गज दूर उनकी चलती हुई कार पर फायरिंग करके कत्ल कर दिया और खुद फरार हो गए। इस बात का पस मंजर खालिद मिनास की एक रिपोर्ट समर हयात टिवाना के कातिल कौन के मुताबिक कुछ यूं है कि समर हयात टिवाना के घर वालों ने इस कत्ल के बारे में जो कहानी बयान की, उसके मुताबिक समर हयात की चंद साल कबल मारूफ टीवी आर्टिस्ट सिकंदर शाहीन की आर्टिस्ट बेटी टिम्मी सिकंदर से शादी हुई, मगर बाद में दोनों मियाँ बीवी में इख्तलाफात हो गए। नतीजतन समर हयात टिवाना ने टिम्मी को तलाक दे दी और खुद दूसरी शादी कर ली। इसी दौरान टिम्मी सिकंदर ने रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जिम मज़हर तिब्बी से ताल्लुकात पैदा कर लिए। टिम्मी ने अपने साबिक शौहर से 10 लाख हक महर की अदायगी का मुतालबा किया और बाद में मज़हर तिब्बी की खिदमात हासिल की, जिसने समर हयात टिवाना को बरकत मार्केट के इलाके में मुबैना तौर पर अगवा करके उससे हक महर के 10 लाख का मुतालबा किया। समर हयात टिवाना ने वक्ती तौर पर 1 लाख रुपए, घड़ी, तलाई अंगूठी और कार देकर जान छुड़ाई। नाजरीन, बाज़याब होने के बाद समर हयात टिवाना ने गार्डन टाउन थाना में मुल्ज़मान के खिलाफ अगवा का पर्चा दर्ज करवा दिया। मज़हर तिब्बी के खिलाफ मुकदमा तो दर्ज हुआ, लेकिन उसके खौफ व दहशत के बायस कोई गवाही के लिए पेश न हुआ, जिस पर मुकदमा खारिज हो गया। नाजरीन, इसके बाद टिम्मी सिकंदर ने समर हयात के खिलाफ हक महर की अदायगी और समर हयात टिवाना ने उसके खिलाफ अपने 4.5 साला बेटे ज़रार की वापसी के लिए गार्डियन कोर्ट में दावा दायर कर दिया। कहा जाता है कि समर हयात टिवाना इसी सिलसिला में पेशी के लिए घर से रवाना हुए थे कि अचानक कत्ल हो गए। नाजरीन, इस कत्ल के मुकदमे की FIR भी दिलचस्पी से खाली न थी। समर हयात टिवाना की दूसरी बीवी मरियम टिवाना के बकौल हमने FIR में सिर्फ 3 नाम दर्ज करवाए थे। इनमें टिम्मी सिकंदर,
سکندر شاہین اور مظہر طبی شامل تھے، مگر بعد ازاں پولیس نے جو FIR دائر کی اس میں مظہر طبی سمیت 14 افراد کے نام تھے۔ مریم ٹیوانا نے خود بتایا کہ 3 ناموں کے علاوہ ہم نے کسی کا نام درج نہیں کروایا تھا۔ خالد منہاس کی رپورٹ سمر حیات ٹیوانا کے قاتل کون کے مطابق اس مقدمے میں 14 افراد کے نام شامل کیے گئے، جن میں سے بعض با اثر شخصیات کے نام دانستہ طور پر شامل کیے گئے، جس کا مقصد صرف یہ تھا کہ ان میں اکثر ملزمان رہائی حاصل کر لیں گے تو کیس از خود ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، اس مقدمے میں نامزد با اثر افراد میں ایک عظیم عرف جمی بھی تھا، جو اس دور کے صوبائی وزیر جیل خانہ جات عبدالرحمن نیازی کا بیٹا تھا۔ ناظرین، سمر حیات ٹیوانا کے قتل کے چند روز بعد لاہور میں ایک اور قتل بھی ہوا تھا، جس کا سمر حیات قتل کیس سے گہرا تعلق تھا۔ خالد منہاس کے مطابق پولیس بھی کسی سے پیچھے نہ رہی، اس نے بھی پھرتیاں دکھا کر ایک تاجر راجہ ریاض کے گھر میں گھس کر اس کے جوان سال بیٹے راجہ فواد کو قتل کر دیا۔ راجہ فواد کا نام سمر حیات ٹیوانا قتل کیس کی FIR میں بھی درج نہ تھا۔ راجہ فواد کا جرم یہ تھا کہ وہ مظہر طبی کا دوست تھا اور مظہر کے بارے میں بہت کچھ جانتا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ وقت آنے پر اس کیس کے حوالے سے کچھ بولتا، اسے پہلے ہی موت کی نیند سلا دیا گیا اور یہ کام خود پولیس نے سر انجام دیا۔ ناظرین، سمر حیات ٹیوانا قتل کیس کی تمام تحقیقات سے یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ انہیں جائیداد اور دولت کی خاطر اپنے قریبی لوگوں نے مروا دیا۔ مریم ٹیوانا کے مطابق ٹمی سکندر اور مظہر طبی شادی کرنا چاہتے تھے۔ دونوں کی سازش تھی کہ سمر حیات کو راستے سے ہٹا کر اس کے بیٹے زرار کو تمام جائیداد کا وارث بنا دیا جائے، جبکہ دوسری طرف ٹمی سکندر نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا تھا کہ سمر ٹیوانا کو اس کی بیوی مریم ٹیوانا نے جائیداد ہتھیانے کے لیے قتل کروا دیا۔ ناظرین، سمر حیات ٹیوانا کی موت کے چند روز بعد معروف صحافی حامد میر نے اپنے ایک کالم بعنوان ایک محبت 100 افسانے میں بھی کچھ انکشافات کیے۔ یہ انکشافات حامد میر اور سمر حیات ٹیوانا کی ملاقات پر مبنی تھے، جس میں سمر حیات نے کہا تھا، میرے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، مجھے دولت کی خاطر سکندر شاہین اور اس کی بیٹی نے پھنسا لیا ہے۔ اس نے بار بار کہا کہ ٹمی کو مجھ سے نہیں دولت سے محبت ہے، اور دولت سے محبت کے باعث اس کے کئی افسانے مشہور ہو رہے ہیں۔ اسی طرح سمر حیات ٹیوانا کی سوتیلی ماں نے 7 روزہ زندگی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا، سمر 17 سال کا تھا جب ٹمی سکندر نے اسے پھانسا۔ آہستہ آہستہ ٹمی نے اس سے کروڑوں کی جائیداد ہتھیا لی۔ اس وقت سمر کی عمر 26 سال تھی، اب بھی وہ کروڑوں کی جائیداد کا مالک تھا۔ طفیل روڈ پر اس کی 32 کنال کی کوٹھی تھی اور سرگودا میں 14 مربع اراضی کا وارث تھا۔ سرگودا میں بھی اس کا عالی شان گھر تھا، جس کی مالیت کروڑوں میں ہے۔ ناظرین، دولت کی ہوس میں قتل ہونے والے سمر حیات ٹیوانا کا مقدمہ کئی سالوں تک عدالت میں چلتا رہا اور بالآخر 15 نومبر 2005 کو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا جمشید حسن نے ناکافی شہادتوں کی بنیاد پر ٹمی سکندر کو اپنے شوہر کے قتل کی سازش کیس سے بری کر دیا۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔